1857 जंग आजादी से लेकर 1947 पाकिस्तान बनने तक जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स गुजरे हैं उनके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे पहला टॉपिक है जंग आजादी 1857 में मुसलमानों और हिंदुओं ने अंग्रेजों की पॉलिसियों से तंग आकर अंग्रेजों के खिलाफ जंग का ऐलान किया। इस जंग में हिंदुस्तानियों को शिकस्त हुई और इस जंग के फौरन बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का खात्मा हुआ और 1858 में बरसगीर ताजे बरतानिया के ज़ेरे असर चला गया। नंबर 1 क्वेश्चन है जंग आजादी 1857 का आगाज कहां से हुआ? मीरठ। जंग आजादी की पहली गोली किसने चलाई? मंगल पांडे। 1857 की जंग आजादी के इश्तियाल का फौरी सबब क्या थे? चर्बी वाले कारतूस। सिपाहियों को जो कारतूस दिए जाते थे उन पर गाय और सूअर की चर्बी लगी होती थी जो कि मुसलमानों और हिंदुओं के मजहब के मुनाफी था, जो कि जंग आजादी के इश्तियाल का फौरी सबब बने। जंग आजादी में कितने अंग्रेज मारे गए? 5000 और तकरीबन 5 लाख हिंदुस्तानी भी इस जंग में मारे गए। राय अहमद खान खरल जंग आजादी के मशहूर किरदार कहां से ताल्लुक रखते थे? झामरा जो साहिवाल का एक गांव था, वहां से राय अहमद खान खरल ने जंग आजादी में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की। जंग आजादी में कौन सी 2 खवातीन ने हिस्सा लिया? हजरत महल और झांसी की रानी। जंग आजादी के बाद अंग्रेज मुसलमानों को जंग का जिम्मेदार ठहराते थे, तो उन्होंने इस सूरत हाल में मुसलमानों पर मजहबी और सियासी पाबंदियां आयद कर दी। इस सूरत हाल में सर सैयद अहमद खान मैदान में आए। उन्होंने अलीगढ़ मूवमेंट शुरू की और उन्होंने मुसलमानों के लिए तालीमी इदारे कायम किए, मुसलमानों की सियासी और मजहबी तरबियत के लिए अदारे कायम किए। तो आइए क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। सर सैयद अहमद खान ने पहला स्कूल कहाँ खोला? सर सैयद अहमद खान ने 1859 में मुरादाबाद में गुलशन स्कूल कायम किया। इसके अलावा 1863 में गाजीपुर में विक्टोरिया स्कूल कायम किया। सर सैयद अहमद खान ने गाजीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी कब कायम की? 1864 में। सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ MAO हाई स्कूल की बुनियाद कब रखी, जो बाद में MAO कॉलेज बना? 1875 में। MAO कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा कब दिया गया? 1920 में। दारुल उलूम देवबंद का क़याम कब अमल में आया? 1866 में। 1866 में दारुल उलूम देवबंद का क़याम अमल में आया। दारुल उलूम देवबंद मुसलमानों की मजहबी तालीम के लिए अदारा कायम किया गया। इसके बानी सैयद मोहम्मद आबद, मौलाना कासिम नानोतवी और मौलवी फजलुर रहमान थे। दारुल उलूम नदवतुल उलमा का क़याम कब अमल में आया? 1892 में। सर सैयद अहमद खान ने जो तालीमी इदारे कायम किए उनका पूरा जोर मगरबी तालीम पर था। दारुल उलूम देवबंद का क़याम अमल में आया, वो मुसलमानों की मजहबी तालीम के लिए काम कर रहा था, और नदवतुल उलमा का क़याम अमल में आया जो कि मुसलमानों की मगरबी तालीम और मजहबी तालीम दोनों के लिए कायम किया गया था। इसके बानी मौलाना मोहम्मद अली मोहनगिरी थे। उर्दू हिंदी तनाज़ा कब हुआ? 1867 में। 1867 में बनारस के हिंदुओं ने मुतालबा किया कि सरकारी दफातर में उर्दू को खत्म करके हिंदी को सरकारी जुबान का दर्जा दिया जाए। रसाला तहज़ीबुल इखलाक का इजरा कब हुआ? सर सैयद अहमद खान ने रसाला तहज़ीबुल इखलाक का इजरा 1870 में किया। सैयद अमीर अली ने मुसलमानों की सियासी तरबियत के लिए कौन सी एसोसिएशन कायम की? सेंट्रल मुहम्मदन एसोसिएशन। बरसगीर में फराइजी तहरीक के बानी कौन थे? हाजी शरीयतुल्लाह। अंजुमन हमायत इस्लाम का क़याम कब हुआ? 1884 में। अंजुमन हमायत इस्लाम लाहौर के बानी सदर कौन थे? काजी खलीफा हमीदुद्दीन। कांग्रेस का क़याम। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस कब कायम की गई? 1885 में। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के बानी कौन थे? A.O. ह्यूम। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के पहले इजलास में 72 अफराद ने शिरकत की। तकसीम बंगाल 1905। बंगाल की तकसीम कब हुई? 16 अक्टूबर 1905। बंगाल जो बहुत बड़ा सूबा था, अंग्रेजों को इसके अमूर चलाने में मुश्किल पेश आती थी। उन्होंने इसको 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, मशरकी बंगाल और मगरबी बंगाल। मशरकी बंगाल में मुसलमानों की अक्सरियत थी और मगरबी बंगाल में हिंदुओं की अक्सरियत थी। हिंदुओं को ये तकसीम हजम न हुई, उन्होंने इसके खिलाफ स्वदेशी तहरीक चलाई। स्वदेशी तहरीक का मतलब गैर मुल्की माल का बाइकाट करना था। बंगाल की तकसीम के वक्त उस वक्त के वायसराय हिंद लॉर्ड कर्जन थे। तकसीम बंगाल की तनसीख कब हुई? 12 दिसंबर 1911। 12 दिसंबर 1911 में बंगाल की तकसीम वापस ले ली गई। उस वक्त के जॉर्ज पंजुम ने बंगाल की तकसीम को वापस ले ली है। शिमला वफद 1906। शिमला वफद ने कब वायसराय हिंद से मुलाकात की? 1 अक्टूबर 1906। शिमला वफद ने वायसराय हिंद से जो मुलाकात की, उसमें मुसलमानों ने अपने जुदागाना इंतखाबात का मुतालबा किया। शिमला वफद की क़यादत किसने की? सर आगा खान ने। शिमला वफद में 35 मुस्लिम रहनुमा शामिल थे। मुस्लिम लीग का क़याम 1906। शिमला वफद जिसने लॉर्ड मिंटो से मुलाकात की थी, उसमें मुसलमानों ने अपने जुदागाना इंतखाबात का मुतालबा पेश किया। इस मुतालबे के बाद मुसलमानों बहुत खुश थे और मुसलमानों ने अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुस्लिम लीग के क़याम का इरादा बनाया। मुस्लिम लीग का क़याम ढाका में कब अमल में आया? 1906 में। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बानी कौन थे? नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह खान। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के पहले सदर कौन थे? सर आगा खान।
मुस्लिम लीग का पहला सदर दफ्तर कहाँ कायम हुआ? अलीगढ़ में। कायद आजम ने मुस्लिम लीग में कब शमूलियत इख्तियार की? 1913 में। 7 साल तक कायद आजम मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों के रुकन रहे और 1920 में कायद आजम ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया। मस्जिद कानपुर का सानिया कब हुआ? 1913 में। 1913 में कानपुर में एक मस्जिद थी, वहां पर रोड को वसी करने के लिए मस्जिद का कुछ हिस्सा शहीद कर दिया गया, जिस पर मुसलमानों ने एहतजाज किया और अंग्रेजों ने फायरिंग की, जिसमें मुसलमान शहीद हुए। मंटो मार्ले इस्लाहात कब नाफिज हुई? 1909 में। मंटो मार्ले इस्लाहात में मुसलमानों के सेपरेट इलेक्टोरेट का मुतालबा तस्लीम किया गया और इंडियंस को एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल में शामिल किया गया। मुसलमानों को जुदागाना इंतखाबात का हक कब मिला? 1909 में। 1909 के एक्ट को इंडियन काउंसिल एक्ट भी कहते हैं। मीसाके लखनऊ 1916। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान लखनऊ पैक्ट कब हुआ? 1916 में। कांग्रेस ने मुसलमानों के जुदागाना इंतखाबात का मुतालबा किस मुआहिदे में तस्लीम किया? मीसाके लखनऊ। मीसाके लखनऊ मरकजी असेंबली में मुसलमान अराकीन की तादाद कितनी रखी गई? 1/3। कायद आजम और गांधी के दरमियान पहली मुलाकात 1916 में कहाँ हुई? लखनऊ में। जंगे अजीम अव्वल का आगाज कब हुआ? 1914 में। जंगे अजीम अव्वल कब खत्म हुई? 1918 में। गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह तहरीक कब शुरू की? 1917 में। अंग्रेज काश्तकारों को नील की काश्त करने पर फोर्स करते थे और उन्हें इसका कभी कुछ मुआवजा अदा करते थे और कभी नहीं करते थे, जिस पर फार्मर्स अंग्रेज से बहुत तंग थे, जिस पर गांधी जी ने इसके खिलाफ चंपारण सत्याग्रह शुरू की और बाद में यह मामला हल हो गया। मॉन्टेगो चेम्सफोर्ड इस्लाहात कब हुई? 1919 में। 1919 में मॉन्टेगो चेम्सफोर्ड इस्लाहात नाफिज हुई और इसमें हियरार्की सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया और इसमें एक ये भी फैसला किया गया कि 10 साल के बाद एक कमीशन बनाया जाएगा जो ये चेक करेगा कि जो मॉन्टेगो चेम्सफोर्ड में जो इस्लाहात नाफिज की गई उनके क्या रिजल्ट निकले हैं। रोलट एक्ट कब नाफिजुल अमल हुआ? 1919 में। 1919 में ब्रिटिश ने एक एक्ट नाफिज किया, इसके तहत किसी भी शख्स को गिरफ्तार किया जा सकता है और उसे वजह पूछने का भी हक हासिल नहीं था। कायद आजम ने रोलट एक्ट के खिलाफ एहतजाज के तौर पर कब मरकजी असेंबली से इस्तीफा दिया? 1919 में। 1919 में कायद आजम ने रोलट एक्ट के खिलाफ मरकजी असेंबली से इस्तीफा दिया। गांधी जी ने रोलट एक्ट के खिलाफ कौन सी तहरीक चलाई? सत्याग्रह। गांधी जी ने 1919 में रोलट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह तहरीक चलाई। जलियांवाला बाग अमृतसर का सानिया कब पेश आया? 13 अप्रैल 1919 में। 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग अमृतसर का सानिया पेश आया। अंग्रेजों ने 1919 में लोगों के इकट्ठा होने पर पाबंदी लगाई थी, लेकिन देहाती इस बात से वाकिफ न थे। वो बैसाखी का मेला मनाने के लिए एक जगह पर इकट्ठे हुए। जब अंग्रेज गवर्नर जनरल डायर को इस बात का पता चला तो उन्होंने देहातियों के ऊपर गोली चलाने का हुक्म दिया, जिसके नतीजे में 200 से 300 लोग मारे गए। गांधी जी की क़यादत में अदम ताउन की तहरीक कब चलाई गई? 1920 में। इस मूवमेंट के तहत इस बात का इरादा किया गया कि गवर्नमेंट जॉब्स का, गैर मुल्की बाइकआउट का, इंस्टीट्यूशंस का बाइकआउट किया जाएगा। जलियांवाला बाग सानिया के वक्त पंजाब का गवर्नर कौन था? माइकल डायर। तहरीक खिलाफत कब शुरू हुई? 1919 में। 1919 में जंग अजीम के दौरान मुसलमानों ने अंग्रेज का इस शर्त पर साथ दिया कि वो जंग जीतने के बाद तुर्की की हदूद कायम रखेंगे और मकामात मुकद्दसा की हिफाजत करेंगे, लेकिन जंग जीतने के बाद अंग्रेज अपनी बात से मुकर गए, जिस पर मुसलमानों ने तहरीक खिलाफत शुरू की। 1919 में। तहरीक खिलाफत के कायद कौन थे? मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली, जिनको अली बरादरान के नाम से भी याद रखा जाता है। तहरीक खिलाफत के दौरान किसने साहिल मालाबार पर बगावत कर दी? मोपला कौम ने। मोपला कौम ने तहरीक खिलाफत के दौरान साहिल मालाबार पर बगावत कर दी। उन्होंने जागीरदाराना निजाम के खिलाफ बगावत की थी, जिसे मोपला रिवॉल्ट के नाम से भी याद किया जाता है। तहरीक खिलाफत का इख्तिताम किस वाक़े से हुआ? चोरा चोरी। 1922 में तहरीक खिलाफत का इख्तिताम चोरा चोरी के वाक़े से हुआ, जिस पर देहातियों ने एक थाने को आग लगा दी, जिसमें 20 के करीब सिपाही जिंदा जलकर मर गए, जिस पर तहरीक खिलाफत, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस की जितनी तहरीकें चल रही थी वो उन सबका इख्तिताम हुआ। साइमन कमीशन 1927। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 का जायजा लेने के लिए एक कमीशन 1927 में तयन किया, जिसको साइमन कमीशन कहते हैं। साइमन कमीशन हिंदुस्तान कब आया? 3 फरवरी 1928। साइमन कमीशन के मेंबरान की तादाद क्या थी? 7 मेंबर्स थे और इसमें कोई हिंदुस्तानी शामिल ना था। साइमन कमीशन का सरबराह कौन था? सर जॉन साइमन। साइमन कमीशन की रिपोर्ट कब शाया हुई? मई 1930 में। नेहरू रिपोर्ट कब शाया हुई?
اگست 1928 میں سائمن کمیشن کی ناکام واپسی کے بعد موتی لال نہرو کی سربراہی میں AL پارٹیز کانفرنس بلائی گئی، جس کا مقصد تھا آئین بنانا، جس میں موتی لال نہرو نے ایک رپورٹ پیش کی جس میں مسلمانوں کے ساتھ بہت متعصبانہ رویہ اختیار کیا گیا۔ قائد اعظم نے نہرو رپورٹ کے جواب میں 14 نکات کب پیش کیے؟ مارچ 1929 میں قائد اعظم نے نہرو رپورٹ کے جواب میں 14 نکات پیش کیے، جس میں چند ایک درج ذیل ہیں، جس میں اقلیتوں کو نمائندگی دی جائے، مسلمانوں کے لیے سینٹرل لیجسلیٹو کونسل میں 1/3 سیٹس رکھی جائیں، صوبائی خود مختاری دی جائے اور وفاقی طرز کا آئین بنایا جائے۔ علامہ اقبال نے تاریخی خطبہ الہ آباد کب دیا؟ 29 دسمبر 1930 میں علامہ اقبال نے آل انڈیا مسلم لیگ کے 25ویں سالانہ اجلاس میں خطبہ الہ آباد دیا، جس میں انہوں نے مسلم اکثریتی والے علاقے پنجاب، بنگال، سندھ سرحد کو علیحدہ مسلم ریاست بنانے کا مطالبہ کیا۔ علامہ اقبال کو سر کا خطاب کب ملا؟ 1922 میں علامہ اقبال کو سر کا خطاب ملا۔ گول میز کانفرنس 1930، 1931، 1932۔ برطانوی وزیر اعظم رمزی میکڈونلڈ نے ہندوستان میں آئینی تعطل کو دور کرنے کے لیے ہندوستان کے لیڈروں کو لندن بلوایا تاکہ آئین بنانے میں ان کی رائے لی جا سکے۔ 3 گول میز کانفرنسز کہاں منعقد ہوئی؟ لندن میں۔ پہلی گول میز کانفرنس کب منعقد ہوئی؟ پہلی گول میز کانفرنس نومبر 1930 سے لے کر جنوری 1931 تک چلی۔ دوسری گول میز کانفرنس کب منعقد ہوئی؟ دوسری گول میز کانفرنس ستمبر 1931 سے لے کر دسمبر 1931 تک چلی۔ تیسری گول میز کانفرنس کب منعقد ہوئی؟ تیسری گول میز کانفرنس نومبر 1932 میں منعقد ہوئی۔ قائد اعظم نے پہلی 2 راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں شرکت کی اور گاندھی جی نے صرف دوسری راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں شرکت کی۔ گاندھی جی نے سول نافرمانی کی تحریک کب چلائی؟ 1930 میں برطانوی حکومت نے نمک کی تیاری پر ٹیکس عائد کر دیا، جس پر گاندھی جی نے ڈانڈی کی طرف مارچ کر کے سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ سٹارٹ کی۔ گاندھی اربن پیکٹ کب ہوا؟ 1931 میں۔ 1930 کی پہلی گول میز کانفرنس میں کانگریس نے شرکت نہیں کی، جس پر اس وقت کے وائسرائے ہند لارڈ ارون اور گاندھی کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، جس پر کانگریس دوسری گول میز کانفرنس میں شرکت پر راضی ہو گئی اور سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ ختم کر دی گئی اور ان کے درمیان ایک معاہدہ ہوا کہ سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ برطانوی وزیر اعظم رمزی میکڈونلڈ کی جانب سے کمیونل ایوارڈ کا اعلان کب ہوا؟ 1932 میں برطانوی وزیر اعظم میکڈونلڈ کی جانب سے کمیونل ایوارڈ کا اعلان ہوا۔ اس ایوارڈ کے تحت پروونشل لیجسلیچر کی سیٹس ڈبل کر دی گئی اور مینورٹیز کو جداگانہ انتخابات یا سیپریٹ الیکٹوریٹ کا حق دیا گیا۔ پاکستان کا نام کس نے تجویز کیا؟ پاکستان کا نام چودھری رحمت علی نے 1933 میں اپنے پمفلٹ نو اور نیور میں تجویز کیا۔ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935۔ 3 گول میز کانفرنسز میں ناکامی کے بعد برٹش گورنمنٹ نے کون سا ایکٹ پاس کیا؟ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935۔ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں ملک کو کتنے صوبوں میں تقسیم کیا گیا؟ 11۔ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کب مکمل طور پر نافذ کیا گیا؟ اپریل 1937 میں۔ 1937 کے صوبائی انتخابات میں مسلم لیگ نے کس صوبے میں سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کی؟ یوپی۔ 1937 کے انتخابات میں مسلم لیگ نے اپنی مخصوص 482 نشستوں میں سے کتنی نشستیں حاصل کی؟ 106۔ 1937 کے انتخابات میں کانگریس نے کتنی نشستیں حاصل کی؟ 707۔ 1937 کے صوبائی انتخابات میں ٹوٹل 1585 سیٹوں پر انتخابات ہوئے۔ 1937 کے انتخابات میں پنجاب میں سب سے زیادہ کس پارٹی نے نشستیں حاصل کی؟ یونینسٹ پارٹی۔ یونینسٹ پارٹی کے صدر سکندر حیات خان تھے۔ 1937 کے انتخابات کے بعد مسلم لیگ نے کتنے صوبوں میں وزارتیں قائم کی؟ مسلم لیگ کسی بھی صوبے میں سادہ اکثریت حاصل نہیں کر سکی اور اس نے کسی صوبے میں بھی کوئی وزارت قائم نہیں کی۔ 1937 کے انتخابات کے بعد کانگریس نے کتنے صوبوں میں وزارتیں قائم کی؟ 8۔ کانگریس نے برسر اقتدار آتے ہی کس کو قومی ترانہ قرار دیا؟ بندے ماترم۔ بندے ماترم جو مسلم دشمن ترانہ تھا یہ بنگالی زبان میں تھا اور یہ انتمت ناول سے لیا گیا تھا۔ اس کے مصنف چندر چترا جی تھے۔ دوسری جنگ عظیم کب شروع ہوئی؟ ستمبر 1939 میں۔ دوسری جنگ عظیم کب ختم ہوئی؟ ستمبر 1945 میں۔ کانگریس نے اپنی وزارتوں سے کب استعفیٰ دیا؟ نومبر 1939 میں اس وقت کے وائسرائے ہند لارڈ للتھگور نے یہ اعلان کیا کہ انڈیا جرمنی کے خلاف جنگ میں برطانیہ کا ساتھ دے گا، جس پر کانگریس نے احتجاج کیا اور کہا کہ فیصلہ کرنے سے پہلے ان سے پوچھ تو لیا جاتا، جس پر کانگریس اور انگریزوں کے درمیان شدید اختلاف پیدا ہو گیا، جس پر کانگریس نے احتجاجاً وزارتوں سے استعفیٰ دے دیا۔ کانگریس کے استعفوں کے بعد آل انڈیا مسلم لیگ نے یوم نجات کب منایا؟ 22 دسمبر 1939۔ کانگریس کے استعفوں کے بعد آل انڈیا مسلم لیگ نے قائد اعظم کی ہدایت پر 22 دسمبر 1939 کو یوم نجات منایا۔ مسلمانوں نے یوم نجات کانگریس کے متعصبانہ رویے کے خلاف
بنایا۔ کانگریس نے اپنی وزارتیں قائم کرنے کے بعد گائے کے ذبح کرنے پر پابندی لگا دی، اذان دینے پر پابندی لگا دی، مسلمانوں کو مذہبی آزادی ختم کر دی گئی، جس پر مسلمانوں نے یوم نجات منایا۔ قرارداد لاہور 1940۔ قرارداد لاہور منڈو پارک لاہور میں کب پاس کی گئی؟ 23 مارچ 1940۔ 23 مارچ 1940 کو آل انڈیا مسلم لیگ کے 3 روزہ سالانہ اجلاس میں مسلمانوں نے علیحدہ وطن کے قیام کی قرارداد پاس کی۔ قرارداد لاہور کس نے پیش کی؟ اے فضل الحق۔ یو پی سے کس مسلم رہنما نے قرارداد لاہور کی تائید کی؟ چودھری خلیق الزمان۔ سندھ سے عبداللہ ہارون، بلوچستان سے قاضی محمد عیسیٰ، پنجاب سے مولانا ظفر علی خان اور سرحد سے سردار اورنگزیب خان نے قرارداد لاہور کی تائید کی۔ خواتین میں سب سے پہلے کس نے قرارداد لاہور کی حمایت میں تقریر کی؟ امجدی بانو جو کہ محمد علی جوہر کی بیگم تھی، انہوں نے خواتین میں سب سے پہلے قرارداد لاہور کی حمایت میں تقریر کی۔ کرپس مشن 1942۔ کرپس مشن ہندوستان کب پہنچا؟ 22 مارچ 1942 کو کرپس مشن ہندوستان پہنچا اور یہ 3 ارکان پر مشتمل تھا۔ کرپس مشن کس کی قیادت میں انڈیا پہنچا؟ کرپس مشن سر سٹیفن کرپس کی قیادت میں ہندوستان پہنچا۔ یہ ہندوستان میں دوسری جنگ عظیم میں انڈیا کی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے آیا تھا اور یہ کچھ پرپوزل یہ لے کر آیا تھا کہ جنگ ختم ہونے کے بعد قانون ساز اسمبلی بنائی جائے گی، اسمبلی جو سے نیا قانون بنا سکتی ہے، شاہی ریاستیں بھی اس میں شامل ہو سکتی ہیں، جنگ ختم ہونے کے بعد صوبائی الیکشن ہوں گے، صوبائی خود مختاری قائم کی جائے گی، یا تو اس پرپوزل کو مکمل قبول کیا جائے یا انکار کر دیا جائے۔ کانگریس نے بھی اس کا انکار کر دیا اور مسلم لیگ نے بھی اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ گاندھی نے ہندوستان چھوڑ دو تحریک کب چلائی؟ 8 اگست 1942۔ مہاتما گاندھی کی ہندوستان چھوڑ دو تحریک کے جواب میں قائد اعظم نے کون سی تحریک شروع کی؟ تقسیم کرو اور ہندوستان چھوڑ دو، ڈیوائڈ اینڈ کوئٹ۔ گاندھی جناح مذاکرات کب ہوئے؟ 1944 میں سی آر فارمولا جو کہ راج گوپال اچاریہ نے تیار کیا تھا، اس کے تحت گاندھی جناح مذاکرات ہوئے اور یہ مذاکرات بھی فیل ہو گئے۔ اس مذاکرات میں فیل ہونے کی وجہ یہ تھی کہ گاندھی چاہتے تھے کہ سب سے پہلے ہم ہندوستان کو آزاد کروا لیں پھر تقسیم کریں گے، لیکن قائد اعظم اس بات پر راضی نہیں تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ پہلے ہم تقسیم کر لیں پھر بعد میں ہم ہندوستان کو آزاد کروائیں گے۔ لارڈ ویول نے اپنے منصوبے کا اعلان کب کیا؟ 14 جون 1945 میں۔ لارڈ ویول نے شملہ کانفرنس کب بلائی؟ جون 1945 میں۔ جون 1945 میں لارڈ ویول نے ہندوستان کے بڑے لیڈروں کو شملہ کے مقام پر اکٹھا کیا اور انہوں نے یہ تجویز دی کہ ایک انتظامی کونسل بنائی جائے گی جس کے اندر 14 سیٹیں ہوں گی، جس میں 6 سیٹیں کانگریس کے لیے، 5 سیٹیں مسلمانوں کے لیے، 3 سیٹیں اقلیت کے لیے ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ جو 5 سیٹیں مسلمانوں کے لیے ہوں گی، اس ایک سیٹ پر 5 میں سے ایک سیٹ پر نان مسلم لیگ سلیکٹ ہوگا، جو کانگریس میں سے بھی آ سکتا ہے لیکن وہ ہوگا مسلمان۔ اس میں خضر حیات توانا صاحب چاہ رہے تھے کہ ان کی پارٹی میں سے ایک ان کو ملے، لیکن قائد اعظم اس بات پر راضی نہیں تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ 5 کی 5 سیٹیں مسلمانوں کے لیے ہی مختص ہونی چاہیے، مسلم لیگ کے لیے 5 کی 5 سیٹیں مختص ہونی چاہیے۔ اس چیز پر مسلم لیگ اور کانگریس میں اختلاف پیدا ہو گیا اور لارڈ ویول نے اس کانفرنس کی ناکامی کا اعلان کیا اور یہ کانفرنس ناکام ٹھہرائی۔ 20 جون 1945 کو برطانیہ میں کون سی پارٹی برسر اقتدار آئی؟ لیبر پارٹی 1945 میں اقتدار میں آئی اور وہ جلد از جلد ہندوستان میں انتخابات کروانا چاہتی تھی۔ دسمبر 1945 میں کون سے انتخابات ہوئے؟ مرکزی اسمبلی۔ دسمبر 1945 میں مرکزی اسمبلی کے انتخابات ہوئے جس میں آل انڈیا مسلم لیگ نے پاکستان کا نعرہ لگایا، مطلب کہ علیحدہ ریاست کا نعرہ لگایا، اور کانگریس نے اکھنڈ بھارت کا نعرہ لگایا۔ مرکزی اسمبلی میں مسلم نشستوں کی تعداد کیا تھی؟ 30۔ دسمبر 1945 میں مرکزی اسمبلی میں مسلمانوں کے لیے 30 نشستیں تھیں جس میں مسلمانوں نے 30 نشستوں پر کامیابی حاصل کی، اور جنوری 1946 میں صوبائی انتخابات ہوئے جس میں مسلمانوں کے لیے 492 سیٹیں مختص تھیں، جس میں مسلمانوں نے 429 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی، اور یہ اس بات سے ثابت ہو گیا کہ برے صغیر میں مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت مسلم لیگ ہے۔ کیبنٹ مشن 1946 کے انتخابات کے بعد برطانوی حکومت نے انتقالی اقتدار کے لیے 3 وزراء پر مشتمل ایک وفد ہندوستان بھیجا جسے کیبنٹ مشن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ کیبنٹ مشن ہندوستان کب آیا؟ مارچ 1946 میں، جو کہ 3 ارکان پر مشتمل تھا اور اس کی قیادت سر پیٹرک لارنس کر رہے تھے۔ کیبنٹ مشن نے کابینہ مشن پلان کا اعلان کب کیا؟ 16 مئی 1946۔ عبوری حکومت کتنے وزراء پر مشتمل تھی؟ عبوری حکومت 14 وزراء پر مشتمل تھی جس میں 5 سیٹیں مسلم لیگ کے لیے، کانگریس کے لیے 6 سیٹیں اور اقلیت کے لیے 3 سیٹیں مختص تھیں۔ عبوری حکومت میں وزارت خزانہ کا عہدہ کس کے پاس تھا؟ لیاقت علی خان۔